पुरजोश है पुरअज़्म है, हर वक्त तुम्हारे संग है। पुरजोश है पुरअज़्म है, हर वक्त तुम्हारे संग है। मुश्किलों के सामने दीवार बन के है खड़े, मुश्किलों के सामने दीवार बन के है खड़े। सर पे कफन बांध के हम घर से चले, हम रखवाले तुम्हारे रखवाले हैं, हम रखवाले तुम्हारे रखवाले हैं। हर शख्स की हिफाजत है हमारा काम, फर्ज भी है यही ईमान। नाम अल्लाह का लिए हम निकल पड़े, सब जानो दिल उसी के करके हवाले। हम रखवाले तुम्हारे रखवाले हैं, हम रखवाले तुम्हारे रखवाले हैं। नंगियाली दबतन मुंगा तुरियाली दबतन मुंगा यू शांद दे वतन। अस्सलामुअलैकुम। ज़मा नुम आसिफ रज़ा दे द इंचार्ज सिटी ट्रैफिक पुलिस एजुकेशन यूनिट मा नन पेशावर गवर्नर हाउस ته راغلیو। دلته په وړو ماشومانو باندې چې کوم دی د خپل چیف ټریفک افیسر عباس مجید خان مروت په حکم باندې په وړو ماشومانو باندې آگاهی بوکس تقسیم کو په ډیر زیات تعداد کې. زه د دې د انتظامیه ډیره شکریا ادا کوم چې موږ سره مدد وکړو په هغې کې تقسیمولو کې، ځکه چې ډېر کافي تعداد کې ماشومان راغلي وو. نو ډېره مننه، ډېره شکریا. او انشاءالله کوشش به کوو چې داسې پروګرامونه نور هم انشاءالله په هغې کې موږ د سټي ټرافیک پولیس پېښور له طرف نه داسې آګاهۍ باره کې چې کوم دی که بوکس وي یا چې کوم دی سټالونه وي هغه به انشاءالله لګوو. ډېره مننه، ډېره شکریا. السلام علیکم.